सौतेली मां के रवैये से तंग आकर बेटे ने अपनी मां से ऐसा बदला लेने का प्लान बनाया जिससे वो सारी जिंदगी तड़पती रहे। ड्रम था, उसको हमने जब खोला तो उसको हम सारे एकदम डर गए। हमने कहा पता नहीं इसमें क्या चीज़ है, नुकसान पहुंचाना, फिर उसको मारते, इसको क्यों मारा है जी? वो तो मर जाती तो एक दिन जान छूट जाती, अब ये रोज़ मरेगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फराद निज़ाम और आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। ईद उल अज़हा की नमाज पढ़ने के बाद और कुर्बानी से पहले 13 साला लड़का अगवा होता है और ईद के तीसरे रोज़ घर की छत पर पड़े केमिकल के ड्रम से उसकी लाश पुलिस को मिलती है। पुलिस के साथ मुल्जिम मकतूल की तलाश करता रहा। इस सारे वाक़ये का कैसे और कब ड्रॉप सीन हुआ, आइए चलकर आपको सुनवाते हैं। जी, मेरा नाम मोहम्मद कासिम है, मैं इधर इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना नशतर कॉलोनी में तैनात हूँ। ये ईद का फर्स्ट डे होता है तो हमें एक 15 पे कॉल वसूल होती है तकरीबन इवनिंग के टाइम पे कि ये एक बच्चा जिसकी उम्र 12-13 साल है वो घर से गायब हुआ है। तो उस पर तलाश शुरू हो जाती है। जो उनके फादर और मदर होती हैं वो भी साथ हमारे तलाश कर रहे होती हैं, उसका भाई भी सारा हम गली मोहल्ले में देख रहे होते हैं। बाकी हमें कहीं भी जगह पे कोई CCTV पे या किसी भी जगह हमें वो स्पॉट नहीं होता, उसकी कोई इन्फॉर्मेशन हमें नहीं मिलती है। उसके बाद ईद का दूसरा दिन आ जाता है, वो रात सारी गुजर जाती है इसी कश्मकश में। ईद का दूसरा दिन गुजरता है तो फिर हम एक जो टीमें जो होती हैं, एक बनाई होती है, उसके बाद 3-4 टीमें हम जो है ना तश्कील दे देते हैं। और अब फिर हमने पूरा सराउंडिंग जो था ना एरिया उसको चेक करना शुरू कर दी। पानी वाली टैंकियाँ, हवेलियाँ, लोगों के घर, और हत्ता कि कोई चीज़ हमने नहीं छोड़ी है। दुकानें, शॉप्स, होटल बंद होते हैं, आपको पता है ईद पे। बाकी हमने फिर भी जो है ना खुला के चेक किया कि देखें इसमें क्या है, इसमें क्या है। हत्ता कि पैसों के भाड़े जो है ना वो भी हमने चेक किए कि हो सकता है किसी ने किडनैप किया हो, किसी ने वैसे रख दिया हो। उसमें एक ट्विस्ट आता है ईद के, ये गालबन तीसरा दिन था। उस पर सुबह हम जब टीमें हमारी वर्क कर रही होती हैं तो एक उसका जो भाई सुतेला होता है वो भी उधर मौजूद होता है। वो बार बार हमारी जो थी ना टेंशन कन्वर्ट कर रहा था, डाइवर्ट कर रहा था कि आप जो है ना इधर घर नहीं, वो सामने देखें, उधर देखें। मैंने कहा भाई आप क्यों कह रहे हो, हमने अपनी तफ्तीश करनी है, हमें तफ्तीश करने दो। उसको कहते नहीं आप घर की तरफ आते हैं, हमारे घर में कुछ भी नहीं है, आपने देख तो लिया एक दफ़ा। मैंने कहा भाई देख लिया, आप ज़रा साइड हटो, हमें ऊपर जाने दो। जब हमारी टीम ऊपर जाती है और हम देखते हैं उधर स्मेल आ रही होती है। वो कहते हैं जी ये स्मेल जो है ना, ये साथ जो ये कुर्बानी के जो जानवर है ना उनकी जो अलाइशें हैं ना उनकी स्मेल आ रही है। मैंने कहा नहीं, ये स्मेल में और इस स्मेल में बहुत डिफरेंट है, ये हमें चेक करना पड़ेगा। वो मेरे जो थे कोलीग्स उनको मैंने भेजा और मैंने कहा चेक करें, इसको देखें। वो एक ड्रम था जो केमिकल का ड्रम ही नहीं होती बड़ी, उसको हमने जब खोला तो उस पर एक जो बदबू का एक होता है ना ये वो निकला। तो हम सारे एक एकदम डर गए। हमने कहा पता नहीं इसमें क्या चीज़ है, और ऊपर कपड़े पड़े हुए थे। फिर मैंने हिम्मत की थोड़ी सी, मैं जाके ऊपर ना हमने उसको कपड़ों को हटाया और देखा तो उसको लाश को उसने जी पाँव और हाथ बांधे और अंदर जो है ना उसको डम किया हुआ था। वो हमने PFSA को बुला लिया, अपनी क्राइम सीन टीम्स को बुला लिया। उन्होंने फिर ऊपर जब उसको लटाया देखा तो वो जो है ना उसकी डेथ हुई। बड़ी सारी बात है, 3 दिन 48 घंटे से ज़्यादा जो है ना टाइम गुजर चुका था, स्मेल तो आनी थी। उसके बाद जब हमने देखा तो हमने कहा जी घर के अफराद किधर हैं कि इनसे इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की जाए। वो बंदा जो हमें बार बार रोक रहा था कि आप ऊपर ना जाएं, आप इधर ना जाएं, अब इधर देखें, जो हमारी सारी मतलब अटेंशन कन्वर्ट कर रहा था, उसको मैंने कहा जी बुलाएं, उधर किधर है वो कहता जी वो तो नहीं है। उसको बाप को बुलाया, मैंने कहा जी वो आपका बेटा किधर है? उसने कहा जी वो भाग गया। हमें मज़ीद शक गुज़रा, हमने जब एविडेंसेस वगैरह ली तो पता चला कि ये ईद वाले दिन जब ये बच्चा ईद पढ़ के आया है तब से ये गायब है, उसके बाद तक मिला नहीं है। फिर हम उसकी जो कल्प्रिट होता है, जिस पे सस्पेक्ट होता है, उसकी तलाश शुरू हो जाती है। उसको हम जनाब दीगर ज़िले से जाके हम उसको ना अरेस्ट कर लेते हैं। जब उसको अरेस्ट करते हैं तो इधर ला के मैं अपने इंटेरोगेशन रूम में उससे पूछता हूँ कि ये तुमने क्या किया है? कहते मैंने कुछ नहीं किया। मैंने कहा ये तुमने अपना भाई मार दिया है? कहते वो मेरा तो भाई था ही नहीं। मैंने कहा भाई आपका बाप तो सेम था, अगर
والدہ ڈفرینٹ تھیں تو والد تو سیم ہے، بھائی تو بھائی ہوتا ہے. کہتے نہیں. میں نے کہا اس کو کیوں مارا ہے؟ کہتا جی میری والدہ 21 سال پہلے کیوں مری تھی؟ میں نے کہا جی وہ تو اللہ کی آئی سے مری تھی. کہتا جی اللہ کی آئی سے تو یہ بھی اللہ کی آئی سے مرا ہے. میں نے کہا اس کو تو تم نے مارا ہے. کہتا جی میرے ہاتھوں سے لکھی تھی بس، اللہ نے اسی طرح ہی تو اس کی مر گیا. میں نے کہا بھائی تمہیں ترس نہیں آیا؟ تمہارا اس کے ساتھ اینیمیٹی کیا تھی؟ اس کے ساتھ کیا مطلب گرج تھا جس وجہ سے تو نے اس کو مار دیا؟ کہتا جی مجھے کوئی گرج نہیں تھا، مجھے صرف اپنی والدہ جو ستیلی تھی اس سے میرا گرج تھا کہ وہ جب بھی میں کام سے آتا تھا مجھے اس کام پہ لگا دیتی تھی، اس کام پہ لگا دیتی تھی، اور مجھے ہمیشہ مطلب کہ چکی میں سمجھ لے کہ وہ ٹیز کرتی تھی. تو وہ میں اس موقع میں تلاش میں تھا کہ میں اپنی ماں کو کوئی نقصان پہنچانا، پھر اس کو مار دے. اس کو کیوں مارا ہے بچے کو؟ کہتا جی وہ تو مر جاتی تو ایک دن جان چھوٹ جاتی، اب یہ روز مرے گی. کہتے جب عید والا دن ہوتا ہے ہم نماز پڑھ کے آتے ہیں اپنے بابا کے ساتھ تو بابا سو جاتے ہیں، والدہ بھی سو جاتی ہیں، غریب آدمی ہیں، سنگل ڈبل پورشن کا گھر ہے، یہ کوئی کرایہ دار ہیں اور نیچے یہ رہ رہے. کہتے جی والد سو گیا، یہ نا گیمیں کھیل رہا تھا جو مقتول ہے. تو اس کو میں نے کہا یار آؤ، میرا موبائل گر گیا کہیں. میں نے اسے پکڑا ہے تو میں نے کہا جی وہ یہ جو پیٹی ہوتی ہے جو کپڑوں میں جس میں رکھتے ہیں اس کے پیچھے سے نا میرا موبائل نکال دو. کہتا جی وہ اوپر چڑھا ہے تو کہتا جی ادھر موبائل کوئی نہیں ہے، تم جھوٹ بول رہے ہو. کہتا نہیں واقعی یار دیکھو آگے. کہتا جو ہی وہ آگے ہوا تو پیچھے سے میں نے وہ جو زار بند نہیں ہوتا نالا جسے بولتے ہیں وہ، کہتا جی میں نے اس کے ڈالا ہے تو میں نے اس کو نا کھینچ دیا. کہتا جی 10-15 منٹ جب تک وہ تڑپتا رہا نا، جب تک اس کی سانسیں ختم نہیں ہوئی ہیں، جب تک اس کی جان کا خاتمہ نہیں ہوا تو میں نے اسے چھوڑا نہیں ہے. کہتا وہ میں تلاش میں تھا موقع کی کہ میں اس کو نا باہر کہیں ڈسپوز آف کر دوں گا، کسی گریو یارڈ میں یا کسی ویرانے میں پھینک دوں گا. کہتا وہ جب 3-4 گھنٹے بعد گھر والے اٹھے ہیں تو انہوں نے اس کی تلاش شروع کر دی. انہوں نے کہا جی بھائی حسیب کدھر ہے؟ کہتا جی میں نے کہا جی مجھے تو نہیں پتا. میں اپنے باپ کے ساتھ والدہ کے ساتھ ڈھونڈنا شروع ہو گیا. 22 سال پہلے میری والدہ فوت ہوتی ہیں، میرا والد دوسرا نکاح کر لیتا ہے اور ہمیں گاؤں بھیج دیتا ہے مجھے اور میری بہن کو. بہن اس کی شادی شدہ ہے. ادھر میری دادی اور دادا مجھے پالتے ہیں. کہ جب دادی دادا فوت ہوتے ہیں تو پھر اس کے بعد ہم ادھر آتے ہیں تو دیکھتا ہوں کہ میری والدہ کا رویہ میرے ساتھ ٹھیک نہیں ہے. حالانکہ کہتا جی میں جو تنخواہ سیلری لیتا تھا وہ ساری اپنی والدہ کی ہاتھ پہ رکھتا تھا. تو صرف 5,000 روپے اس دفعہ میں نے وہ رکھے جو بونس تھے، ساری پے میں نے والدہ کے ہاتھ پہ رکھی تھی. تو ابھی جو معاشرے کے لیے اس پہ لیسن ہے آپ کے یہ چینلز کی وساطت سے اور آپ کے یہ ہے کہ ٹھیک ہے زندگی موت اللہ کے پاس ہے. اگر کوئی بچے آپ کے ذمہ لگتے ہیں چاہے وہ ستیلے ہیں یا سکے ہیں، ان کو اچھی تربیت دینی چاہیے، ان کو اپنا بنا کے رکھنا چاہیے. کہ ایک بندہ کما رہا ہے کھا رہا ہے تو کام چھوٹے موٹے ہوتے ہیں، کام آپ خود کر لیں، نہیں تو اس کی ولنگ سے کر لیں. وہ دیکھیں نا کہ کتنا غصہ اس کے اندر پل رہا تھا اور اس نے ایک قیمتی جان لے لی.